अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। खबरों की तफसील की तरफ बढ़ते हैं। गवर्नर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया रघुराम राजन ने अपने ओहदे की मुमकिना दूसरी मियाद को आज अपनी तरफ से नफी कर दिया। यह फैसला मखसूस सियासी गोशे की तरफ से मुसलसिल तनकीद और उनकी बरकरारी के बारे में लगातार क़यास आराई के दरमियान हुआ है। इस हैरान कुन फैसले को इंडस्ट्रीज और अपोजिशन पार्टियों ने कौम का नुकसान करार दिया। इस बात पर अफसोस जाहिर करते हुए कि अफरात ज़र पर काबू पाने और बैंकों के खातों को साफ सुथरा बनाने से मुतालिक उनका काम हुनूस तकमील तलब है। 53 साला गवर्नर राजन ने कहा, यूं तो मैंने इन इक़दामात को मुनासिब जायजा और हुकूमत के साथ मुशावरत के बाद रूबा अमल लाने के लिए खुले जहन से काम लिया, लेकिन मैं आपको वाकिफ करा देना चाहता हूं कि 4 सितंबर 2016 को जब गवर्नर की हैसियत से मेरी मियाद इख्तिताम पजीर हो जाए तो मैं इल्म ज़िंदगी की तरफ वापस हो जाऊंगा। इस तब्दीली पर मरकज़ की तरफ से रद्द अमल में वज़ीर फाइनेंस अरुण जेटली ने कहा कि हुकूमत RBI गवर्नर राजन के अच्छे काम की कदर करती है और जल्द ही उनके जानशीन के बारे में फैसला करेगी। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की सरबराह अरुंधति भट्टाचार्य ने गवर्नर राजन को निहायत काबिल शख्स करार देते हुए कहा कि उन्होंने सेंट्रल बैंक एतबार दिलाया है। नायब सदर कांग्रेस राहुल गांधी ने राजन के बयान पर एनडीए हुकूमत पर सख्त चोट में कहा कि वजीर आजम नरेंद्र मोदी को राजन जैसे माहिरीन की कुछ जरूरत नहीं, क्योंकि वो हर चीज जानते हैं। साबिका फिल्मी अदाकार ममता कुलकर्णी का नाम आज करोड़ों रुपए के मंशियात रैकेट में असल मुलजिमा की हैसियत से उभर कर आया है, जबकि इनके ताल्लुकात रैकेट के सरगना विकी गोस्वामी के साथ पाए गए। मुंबई पुलिस का दावा है कि फिल्मी अदाकारा गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलव्विस है और कीनिया से इनकी हवालगी के लिए कोशिशें जारी है। थाने पुलिस कमिश्नर ब्रह्मबीर सिंह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि इस केस में गिरफ्तार एक जोड़े और अमेरिका की ड्रग इन्फोर्समेंट एजेंसी से मौसूला खुफिया इत्तलात से यह तस्दीक हो गई है कि एक मंशियात रैकेट में ममता कुलकर्णी असल मुलजिमा हैं और पुलिस ने फिल्मी अदाकारा और गोस्वामी को बैरूनी मुल्क से लाने की कोशिश शुरू कर दी है, जो कि कीनिया में गैर शादीशुदा जिंदगी गुजार रहे हैं। और इस खुसूस में पहला इक़दाम उनके खिलाफ इंटरपोल के जरिए रेड कॉर्नर नोटिस जारी करवाई जाएगी। पुलिस कमिश्नर ने बताया कि जारी तहकीकात में यह इंकशाफ हुआ है कि बैनुल-अक़वामी रैकेट में ममता कुलकर्णी ने सरगर्म रोल अदा किया, जिसका इंकशाफ 2 माह कबल हुआ था। उन्होंने बताया कि इस केस के 17 मुलजिमीन में से 7 हुनूस मफरूर है। अमेरिका में मुक़ीम हैदराबाद के माहिर नफ्सियात डॉक्टर कुतुबुद्दीन ने बॉक्सर मोहम्मद अली मरहूम के साथ अपनी 30 साला रफ़ाक़त के नाकाबिल फरामोश यादों से वाकिफ़ करवाते हुए बताया कि मोहम्मद अली की ज़िंदगी बॉक्सिंग रिंग के बाहर निहायत ही मुख्तलिफ थी। इनमें तक़वा व परहेज़गारी के साथ साथ एक करिश्माती कशिश थी जिनसे मिलकर हर कोई मुतासिर होता था। वो अवाम के दिलों में मोहतरम मुकाम रखते थे। बॉक्सिंग रिंग के अंदर मोहम्मद अली एक ताकतवर जार्रा बॉक्सर के तौर पर नमूदार होते। वो मद मुकाबिल का सामना पूरी क़ुव्वत से करते और हरीफ को ढेर करने तक अपनी कोशिशों को शिद्दत से जारी रखते। रिंग के बाहर इनका मिजाज और हुस्न सलूक यकसर बरअक्स होता। वो इंसानियत के हमदर्द थे। इनकी गैर मामूली सलाहियतों की वजह से हर शोबे हयात में मकबूलियत हासिल थी। इनकी सबसे ख़ास खूबी ये थी कि वो हमेशा ज़िक्र इलाही में मशगूल रहते और रोज़ाना एक्सरसाइज करने को अपना मजहबी फरीदा तस्वुर करते। ये बात पोशीदा नहीं कि उन्होंने अपने कैरियर के उरूज के ज़माने में ही इस्लाम कबूल कर लिया था, लेकिन इस बात से सब कम लोग वाकिफ़ होंगे कि वो हमेशा ज़िक्र इलाही में मसरूफ़ रहते थे। डॉक्टर कुतुबुद्दीन ने मोहम्मद अली के साथ अपनी 3 दहों की रफ़ाक़त के बारे में मज़ीद बताया कि मोहम्मद अली अपनी तमाम ज़िंदगी बनी नौ इंसान की फलाह व बहबूद इनकी खिदमत में सर्फ की और तबलीग इस्लाम इनका असल मिशन था। अमेरिका के मुकाम में मोहम्मद अली की नमाज जनाजा और तदफीन में शिरकत के बाद खुसूसी इंटरव्यू देते हुए डॉक्टर कुतुबुद्दीन ने कहा कि मुझे अब भी याद है कि 1982 में पहली मरतबा शिकागो में इस्लामी कॉन्फ्रेंस के दौरान फ़ंड इकट्ठा करने के मौके पर हमारी मुलाकात हुई थी। वो इमदादी व फलाही कामों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते और नरम गुफ्तारी के साथ पूरी तवज्जो के साथ हर बात की समाअत करते। इनसे मुलाकात के ख्वाहां हर एक फ़र्द को यकसा वक्त देते और इनका एहतराम करते। इसकी वजह से एक अजीम उश्शान स्पोर्ट्समैन की मकबूलियत में गैर मामूली और गैर मुतवक्के तौर पर इजाफा हुआ। हुकूमत तेलंगाना सनतों के क़याम को सिर्फ हैदराबाद तक ही महदूद नहीं करेगी, बल्कि दही इलाकों तक वुसअत दी जाएगी। आज महकमा इंडस्ट्रीज़ की सालाना रिपोर्ट जारी करते हुए अपना इजहार ख्याल करने के दौरान वज़ीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी व बल्दी नज़्म व नस्र KT रामाराव ने यह बात कही और बताया कि तामीरी शोबे में रेती की पाई जाने वाली कमी के मसले से निमटने की सख्त ज़रूरत है और इसके लिए तामीरी कामों में रेत के इस्तेमाल करने से गुरेज करते हुए रॉक सीना के इस्तेमाल का मशवरा दिया। इस मौके पर उन्होंने बाद सनती इदारों को दस्तावेज इजाज़तनामे जात भी हवाले किए। वज़ीर मौसूफ ने कहा कि ताइवान, जापान और कोरिया की मदद ताउन से इलेक्ट्रॉनिक शोबे में मिलकर काम किया जाएगा। उन्होंने कहा कि इंडस्ट्रीज़ पॉलिसी
تلنگانہ حکومت کی اہم پالیسی اور تلنگانہ کی صنعتی پالیسی کی دنیا بھر میں زبردست ستائش کی جا رہی ہے اور کئی ریاستی حکومتیں تلنگانہ کی پالیسی کے تعلق سے دریافت کر کے مکمل طور پر معلومات حاصل کر رہی ہیں۔ KTR نے بتایا کہ تلنگانہ کی صنعتی پالیسی انتہائی شفاف انداز میں مرتب کی گئی اور صنعتی اداروں کے قیام کی اجازتوں کے حصول میں آسانی پیدا کی گئی ہے اور اس طرح شہری علاقوں کے ساتھ ساتھ دیہی علاقوں میں صنعتوں کے قیام کے ذریعے دیہی علاقوں و اضلاع میں روزگار کے مواقعوں کو یقینی بنایا جائے گا۔ تاریخ رقم کرتے ہوئے وانی چترویدی، بھاونا کانت اور موہنا سنگھ نے آج پہلی مرتبہ ہندوستانی فضائیہ کی خاتون پائلٹس بننے کا اعزاز حاصل کر لیا۔ ہندوستانی فضائیہ نے ان تینوں خواتین پائلٹس کو شامل کرتے ہوئے پہلی مرتبہ موقع دیا ہے۔ مسلح افواج میں جنسی امتیاز کو ختم کرتے ہوئے وزیر دفاع منوہر پاریکر نے جو ایئر فورس اکیڈمی ڈینڈیگل پر منعقدہ مشترکہ گریجویشن تقریب میں مہمان خصوصی تھے۔ اس موقع کو فضائیہ کی تاریخ کا بہت اہم سنگ میل قرار دیا۔ یہ پہلا موقع ہے کہ لڑاکا طیاروں کی اڑان خواتین پائلٹس کریں گی۔ انہوں نے کہا کہ یہ ایک سنہرے حروف میں لکھے جانے والا دن ہے۔ ہندوستانی مسلح افواج میں قدم بقدم جنسی امتیاز کو ختم کر دیا جائے گا۔ آنے والے برسوں میں مسلح افواج کے اندر مرد اور عورت میں کوئی امتیاز نہیں ہوگا۔ البتہ بعض شعبے میں خواتین کو شامل کرنے میں فنی اور انتظامی مشکلات درپیش ہیں، لیکن دھیرے دھیرے جنسی مساوات کو ختم کر دیا جائے گا۔ فوج میں ہم نے اپنے انفراسٹرکچر کے ذریعے زبردست کمانڈ حاصل کر لی ہے۔ گورنر ESL نرسمہن رمضان مبارک کے موقع پر 24 جون کو مسلمانوں کے لیے راج بھون میں دعوت افطار کا اہتمام کر رہے ہیں۔ اس سلسلے میں راج بھون کے عہدیداروں نے شہر کی مذہبی، سماجی اور سیاسی اہم شخصیتوں کی فہرست محکمہ اقلیتی بہبود سے حاصل کی ہے۔ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ کی دعوت افطار 26 جون کو نظام کالج گراؤنڈ پر منعقد ہوگی، جس کے لیے محکمہ اقلیتی بہبود اور GAD کی جانب سے تیاریوں کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ اس دعوت افطار میں 6000 افراد کے لیے انتظامات کیے جا رہے ہیں۔ چیف منسٹر، وزراء اور اہم شخصیتوں کے لیے علیحدہ انکلوزر سیکیورٹی انتظامات کے تحت تیار کیا جا رہا ہے۔ حکومت نے چیف منسٹر کی دعوت افطار کے دن ریاست کے مسلمانوں کے لیے 14 کروڑ روپے کے رمضان پیکج پر عمل آوری کا فیصلہ کیا ہے، جس کے تحت 195 مساجد میں افطار، طعام اور غریبوں میں کپڑوں کی تقسیم عمل میں آئے گی۔ محکمہ اقلیتی بہبود کی جانب سے چیف منسٹر کی دعوت افطار اور اس دن ریاست بھر میں 195 مساجد میں افطار اور طعام کے انتظامات کے سلسلے میں احکامات جاری کیے گئے ہیں۔ 2 علیحدہ جیوز میں شہر اور اضلاع کی منتخب مساجد میں افطار اور طعام کے علاوہ غریبوں میں کپڑوں کی تقسیم کی تفصیلات جاری کی گئی۔ جیو کے مطابق گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن کی 100 منتخب مساجد میں 26 جون کو 1000 افراد کے لیے دعوت افطار اور طعام کا انتظام کیا جائے گا اور اس مقصد کے لیے وقف بورڈ کی جانب سے منتخب مساجد کو فی کس 2 لاکھ روپے جاری کیے جائیں گے۔ صدر نشین ریاستی اقلیتی کمیشن عابد رسول خان اور کمیشن کے ارکان نے تلنگانہ حکومت سے درخواست کی کہ بنجارہ ہلز میں واقع کاسو برہمانند ریڈی پارک کا نام آصف سامن نواب میر برکت علی خان مکرم جاں بہادر کے نام سے موسوم کیا جائے۔ عابد رسول خان نے اس سلسلے میں چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ اور ڈپٹی چیف منسٹر محمد محمود علی کو مکتوب روانہ کیے ہیں۔ کمیشن نے وضاحت کی کہ چیریان پارک جو پرنس مکرم جاں بہادر کی ملکیت تھا، اس کی 300 ایکڑ اراضی حکومت نے اربن لینڈ سیلنگ ایکٹ اور دیگر ریونیو ایکٹ کے تحت حاصل کر لی ہے اور اسے قومی پارک کا درجہ دیتے ہوئے سابق چیف منسٹر کاسو برہمانند ریڈی کے نام سے موسوم کیا گیا۔ کمیشن نے کہا کہ نواب میر برکت علی خان کی اراضی جانبدارانہ رویے کے ساتھ حاصل کی گئی ہے، جبکہ کئی دیگر افراد کی اراضیات کو جو اربن لینڈ سیلنگ کے تحت آ سکتی ہے انہیں حاصل نہیں کیا گیا۔ کمیشن نے بتایا کہ بعض طاقتور ارکان پارلیمنٹ اور سیاستدانوں نے اپنی اراضیات کو اربن لینڈ سیلنگ سے حاصل کر لیا ہے، جبکہ انہیں اس ایکٹ کے تحت حکومت نے اپنی تحویل میں لے لیا تھا۔ یہ اراضیات پارک کے اطراف و اکناف واقع ہیں، لیکن وہ مذکورہ ایکٹ سے متاثر نہیں ہوئے۔ کمیشن نے ان حقائق کی روشنی میں چیف منسٹر سے اپیل کی کہ جس طرح وسیع اراضی کا نقصان ہوا ہے، اس کی پابجائی کے طور پر پارک کا نام پرنس مکرم جاں بہادر کے نام پر رکھا جائے۔ انہوں نے رمضان مبارک کے دوران اس سلسلے میں احکامات کی اجرائی کی اپیل کی۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ۔ دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔